अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आपका होस्ट खालिद एक बार फिर से बहुत ही अमेजिंग वीडियो लेकर के आपके सामने हाजिर हूँ। और आज का वीडियो टॉपिक है हाउ टू बी अ मेंटली स्ट्रॉन्ग पर्सन, कि मेंटली स्ट्रॉन्ग कैसे बना जाए। इस चीज़ पे हम चल के डिस्कस करेंगे और उसके साथ साथ फिज़िकल स्ट्रॉन्ग को भी डिस्कस करते चलें कि फ़िज़िकल स्ट्रॉन्ग कैसे क्या होता है। जब आप एक जो है ना हेल्दी पर्सन हैं और आपने जो है ना फिज़िकल अपने मसल्स बिल्ड किए हुए हैं और आप बआसानी बिलफरज वज़न को उठा सकें, दौड़ सकें, चल फिर सकें, ठीक है जी, तो इसको कहते हैं फ़िज़िकल स्ट्रॉन्ग। जो आपके नज़र आने वाली बॉडी है, जो सामने बॉडी है, वो वहाँ से आप फिज़िकल दिखते हैं, तो ये आपका फ़िज़िकल स्ट्रॉन्ग है होना है, ठीक है जी। और साथ ही साथ मेंटली स्ट्रॉन्ग का क्या मकसद है कि मेंटली आपके जो मेंटल मसल्स हैं उनको आपने बिल्ड किया हुआ हो, उनको आपने जो है ना बहुत सा नॉलेज दिया हो, हर फील्ड के हवाले से नॉलेज दिया हो, बहुत स्टडी की हुई इस दुनिया के हवाले से, और बहुत सा इल्म आप रखते हो, तो ये है मेंटली स्ट्रॉन्ग। मेंटली स्ट्रॉन्ग क्या चीज़ है? बिलफर्ज आपके सामने किसी भी किस्म का कोई मसला आ जाता है, मसाइल लाइफ में हर फील्ड के अंदर आती हैं, कोई भी मसला आ जाता है तो उस मसले को आप आसानी हल कर सकते हैं, ठीक है जी, उसके हल पे पहुंच सकते हैं, तो आप मेंटली स्ट्रॉन्ग हैं। कोई भी डिज़ास्टर हो गया, बहुत बड़ा डिज़ास्टर हो गया दुनिया में, जैसे अभी पूरी दुनिया फेस कर रही है कोरोना वायरस के डिज़ास्टर को, तो अब इस डिज़ास्टर को लेकर के अभी भी मैं प्रैक्टिकली, मेरा नॉलेज है, बहुत सारे मतलब लोगों से एक्सपीरियंस है, मैं मिलता हूँ, और जितना इस बीमारी ने आकर के अफेक्ट नहीं किया हुआ है, उससे ज़्यादा लोग जो है ना नफसियाती बीमार हो चुके हैं, लोग जो है ना इतने डरे हुए हैं, खौफसदा हो चुके हैं इस बीमारी के सुन करके, ठीक है जी। वजह है कि वो लोग मेंटली स्ट्रॉन्ग नहीं हैं। अब इस डिज़ास्टर से बाहर कैसे निकला जाएगा? सबसे पहले अपने आप को मेंटली स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, इस चीज़ से लड़ना पड़ेगा, इसका सामना करना पड़ेगा, और इसकी जो एहतियाती तदाबीर हैं उनको फॉलो करना पड़ेगा इससे बाहर निकलने के लिए, ठीक है जी। सबसे पहले मसला है क्या, मसला बनता कहाँ है से है, ये आप समझेंगे, फिर आप जो है ना उस पे फैसला करेंगे, उस पे इक़दाम करेंगे, उसका हल पे जाएंगे, तो आप मेंटली स्ट्रॉन्ग हैं, ठीक है जी। क्योंकि वन बाय वन, स्टेप बाय स्टेप इस चीज़ को आप जो है ना ले करके जा रहे हैं। अब आप किसी मसले को समझना ही नहीं चाहते, या आप इतने खौफज़दा हो गए, आप मेंटली स्ट्रॉन्ग नहीं हैं, तो आप इतने खौफज़दा हो गए कि आप उसकी वजह को नहीं देखते हैं, उसकी जड़ को नहीं देख सकते हैं। ऊपर ऊपर से अगर आपने मसला हल भी किया तो भी मसला हल नहीं होगा, दोबारा से वो मसला जो है ना सामने आ जाएगा, क्योंकि वो जड़ से मसला निकला नहीं है। तो यहाँ पर भी मेंटली स्ट्रॉन्ग होने का एक सबूत ये है कि आप अच्छी तरह से उस मसले को समझें। जैसे एक बार अल्बर्ट आइंस्टाइन ने कहा कि अगर मुझे 1 घंटा दिया जाए और ये दुनिया का जो गोला है ये गर्क हो रहा हो, और मेरे पास ताकत हो कि मैं इसको बचा सकूं, और मुझे 1 घंटा दिया जाए कि अल्बर्ट आइंस्टाइन तुम जो है ना इस गोले को बचाओ या गर्क होने से, तो वो कहते हैं कि मैं 59 मिनट 1 घंटे के अंदर बैठ करके ये सोचूं कि ये गोला जो है ये गर्क हो क्यों रहा है, मसला क्या है इसके पीछे, ठीक है जी। फिर जब मसले का मुझे समझ आए तो 1 मिनट के अंदर मैं इम्प्लीमेंट करूं। लेकिन हमारे हम लैब में होता यह है कि जब किसी भी चीज़ का हमें कोई ख़तरा लगता है, कोई डर लगता है किसी भी चीज़ का, तो हम जल्दी जल्दी खौफज़दा यहाँ वहाँ से करके गुजारा करने की कोशिश करते हैं, जबकि उसका मुकम्मल हल पे नहीं जाते हैं, उसको मुकम्मल ख़त्म करने की कोशिश नहीं करते हैं, जड़ से उखाड़ने की कोशिश नहीं करते हैं, तो उस चीज़ का हल भी हम कम्प्लीटली नहीं निकाल सकते हैं। बहुत बड़ा डिज़ास्टर, जैसे आप जानते हैं, मुनीब मज़ारी एक एक्ट्रेस थी पाकिस्तान की, और उनके लाइफ में एक बार इस तरह हुआ कि उनका जो है ना एक्सीडेंट हुआ, और उस कार एक्सीडेंट के अंदर उनकी जो है ना लीग्स की जितनी भी मतलब हड्डियां हैं और रीढ़ की हड्डियां, सारी जिस्म की वो हड्डियां फ्रैक्चर्स हो गई जिनसे इंसान उठ के चल सकता है, ठीक है जी, उठ के चलने में उनको मदद देती हैं, बॉडी के तमाम वो हड्डियां फ्रैक्चर हो गई। कोई बंदा सोच नहीं सकता था कि ये औरत दोबारा से जो है ना
اٹھ کر کے چلے گی، دوبارہ سے جو ہے نا سامنے آ جائے گی، دوبارہ سے جو ہے نا زندہ ہو رہے گی، ٹھیک ہے جی، کوئی بندہ سوچ نہیں سکتا۔ بہرحال کسی طرح کر کے اسے ہاسپٹل پہنچایا گیا، اسے اس کا جو ہے نا شادی شدہ تھیں، اس کو طلاق بھی مل گئی، وہ بھی ایک پریشر اوپر سے آ گیا، کرتے کرتے سال ہر سال یہ ہاسپٹل کے اندر رہی۔ لیکن جب اس نے سوچا کہ میں ابھی جو چل پھر نہیں سکتی ہوں، میں نے ایک ویل چیئر پہ چلنا پڑے گا، لیکن میں نے تب سے اور اب کی اس زندگی سے کچھ سبق لوگوں کو دینا ہے، اور وہاں پر سے اس نے ہار نہیں مانی۔ اس نے کہا یہ جو کچھ ہوا ہے مجھے اللہ کی قدرت کی طرف سے ہوا ہے، اور ابھی آگے جو بچی ہوئی زندگی ہے جیسے بھی میں گزاروں گی، میں خوش گزارنے کی کوشش کروں، کیونکہ جو بچی ہوئے لمحات ہیں، جو دن ہیں، جو سال ہیں، یہ میری زندگی ہے، جو گزرا ہوا ٹائم ہے وہ میری زندگی کا حصہ نہیں ہے۔ اس نے ایک بار پھر سے زندگی کا آغاز کیا، اور کرتے کرتے یہ عورت جو ہے نا پاکستان کی اینڈی کیپٹ اور جو ہے نا تغمِ شجاعت حاصل کرنے والے ایک ایسے عورت بن گئی، جو آج کے ڈیٹ میں ایک پبلک اسپیکر ہے، ایک موٹیویشنل اسپیکر ہے۔ بہت سارے لوگ پوری دنیا کے اندر، ایون کہ صرف پاکستان کے اندر نہیں، پوری دنیا کے اندر اس کے باتوں سے، اس کی سٹوری سے انسپائر ہوتے ہیں کہ ایک ٹوٹی ہوئی عورت جس کو مینٹلی بھی اور فزیکلی بھی دونوں طرف سے جو ہے نا اتنا بڑا ڈیزاسٹر کا سامنا کرنا پڑا، سارے رشتہ داروں نے، سارے جو ہے نا ہسبینڈ نے بھی اس کو ڈیورس دے دیا، اور اس کے بعد اتنا بڑا ایکسیڈنٹ جس سے پوری اس کی باڈی جو ہے نا فریکچر ہو گئی تھی، لیکن دوبارہ سے اس نے کھڑا ہو کر کے بتایا کہ میں کون ہوں، ٹھیک ہے جی۔ اس کو کہتے ہیں مینٹلی سٹرونگ ہونا۔ مینٹلی سٹرونگ آپ ہیں، کسی بھی مسئلے کے اندر ہیں تو اس مسئلے کو سمجھنا، پھر اس مسئلے سے نکلنے کا راستہ ڈھونڈنا اور نکل جانا، اس کو کہتے ہیں مینٹل سٹرونگ۔ کیونکہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جہاں پر بھی کوئی چھوٹا سا مسئلہ آتا ہے تو وہ کہتے ہیں ڈیڈنٹ، ختم ہو گیا سب کچھ میرے لائف میں، ابھی کوئی جو ہے راستہ نہیں رہا آگے میں کہاں سے جاؤں، اور وہاں پر بھی مختلف بیماریوں کے شکار ہوتے ہیں، اور اپنے زندگی کو جو ہے نا اجاڑ کے رکھ دیتے ہیں، آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ وہ لوگ مینٹلی سٹرونگ نہیں ہوتے ہیں، اور انہیں یہ لگتا ہے کہ فلاں بندہ جس کے پاس پیسے ہیں، فلاں بندے جس کے پاس بہت بڑی رسپیکٹ ہے، بہت بڑا فیم ہے، فینز ہیں، ٹھیک ہے جی، تو وہ اگرچہ ہم اس جیسے ہوتے تو ہم خوش رہتے، اور تو ہم مسائل، ہمارے پاس کوئی مسائل نہیں ہوتے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ مسئلہ، پرابلمز ہر شخص کی زندگی کے اندر ہیں، ہر فیلڈ کے اندر ہیں، لیکن جو شخص مینٹلی سٹرونگ ہوتا ہے وہ ان مسائل کا حل نکالتا ہے، وہ اتنا مضبوط بن چکا ہوتا ہے کہ زمانے کی کسی بھی قسم کا مسئلہ، کسی بھی قسم کی پریشانی، کسی بھی قسم کا ٹینشن اس کو گرا نہیں سکتا ہے، اس کو توڑ نہیں سکتا ہے۔ جب اتنا مضبوط ہو چکا ہوتا ہے کہ ان مسائل کا آرام سے وہ حل نکالے، بہت سارے لوگ اس سے مشورہ کریں کہ بھائی یہ مسئلہ ہے، اس مسئلے کا کیسے حل نکالا جائے، تو وہاں پر اس کو دیکھنا چاہیے، وہاں پر پھر جا کر کے سمجھنا چاہیے کہ وہ مینٹل سٹرونگ پرسن بن چکا ہے۔ تو یہ چھوٹا سا میسج تھا ہمارا آپ کے لیے، ہمارا فرض تھا کہ ہمارا جو نالج ہے، جو ویو ہے، وہ آپ تک پہنچائیں، اور آپ کا فرض بنتا ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، کامنٹس کریں، اور شیئر کر کے اس ویڈیو کو پورے یوتھ تک پہنچائیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ